खुदावन में आप सबकी सलामती हो। मेरा नाम है नाज़िया जमील और मैं LIC चैनल की होस्ट हूँ। और आज आज से हम अपने प्रोग्राम में एक नए चैनल में एक नए प्रोग्राम का आगाज़ कर रहे हैं जिसका नाम है एक सवाल। इसमें हम डिस्कस करेंगे जो कुछ ऐसे सवालों को जो बाइबल के मुताबिक जिनके बारे में लोगों को रहनुमाई की ज़रूरत होती है। तो आज का जो हमारा सवाल है कि क्या वैलेंटाइंस डे को मनाना चाहिए या नहीं? तो हमारे इसके लिए हमारी रहनुमाई करेंगे हमारे 2 LIC चैनल के ही मेंबर हैं, राहील राहील मसीह और एवेंजलिस्ट हनूक मसीह। तो सबसे पहले मेरी दरख्वास्त होगी हनूक भाई से कि वो दुआ में हमारी रहनुमाई करें। आइए हम अपने सरों को झुकाएं और खुदा की शुक्रगुजारी करें। खुदा वाहिद बाप बेचरुल कुदस के नाम से अजीम मशीर खुदा कादर मतलब अबलियत के बाप सलामती के शहजादे जो था जो है वो तो जाने वाला है। खुदा तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तुझे भला खुदा है और हमेशा अपने लोगों की ज़िंदगी में भलाई के मंसूबे रखता है। खुदा तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, तुझे अल्फा ओमेगा अव्वल और आखिर इब्तिदा और इंतहा है। खुदा तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। खुदा तुझे हवा यही हवा नसी हवा शरूम है। खुदा तुझे हवा राफा है। खुदा तुझे क्रूबियों पर बैठता है, तुझे नरसती है। खुदा आसमान तेरा तख्त और ज़मीन तेरे पाँव की चौकी है। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं आज इस वक्त इस घड़ी इस मौका के लिए भी खुदा ने इस खूबसूरत प्रोग्राम के लिए भी खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। तो आप मिन्नत करता हूँ इस प्रोग्राम में शुरू से लेकर आखिर तक खुदा हमारी बड़ी मत रहनुमाई करना, तेरा पाकरूह हमारी बड़ी मत रहनुमाई करे। खुदा बोलने वाले हम नहीं बल्कि खुदा तेरा रूह हो खुदा, और खुदा जो कुछ भी हम बोले खुदा आपके लोगों के लिए खुदा बाइस से बरकत बन जाए। और खुदा मेहनत करता हूँ खुदा जो कुछ भी हम सीखाएं खुदा आके आपके कलाम में से सीखाएं और इस कलाम को सीख कर खुदा हम खुदा दूसरों के लिए जिंदगी का और बरकत का बायस बन सके। खुदा हमें चुना ब्लेस करना, बड़ी बरकत और बरकत से मुलाकात करना। वांगर पड़े थे यूसुफ मसीह के मीठे और जलाली नाम से आमीन। सो व्यूअर्स, आज हम सीखने जा रहे हैं कि वैलेंटाइंस डे के बारे में, जिसको हम देखते हैं कि ये काफ़ी कुछ सालों में बहुत पॉपुलर हो गया है। तो आज हम जानेंगे कि ये कहाँ से शुरू हुआ है, इसकी हिस्ट्री क्या है, इसका ओरिजिन क्या है। तो इसमें के लिए हमारे साथ रहनुमाई करेंगे इस सवाल के जवाब के लिए मिस्टर राहील। ये बहुत शुक्रिया आपका। मैं शुक्रगुजार हूँ खुदा यीशु मसीह का जिसने ये मौका बख्शा, इस दिन बख्शा कि हम जो ना आज खुदा के कलाम को सीख रहे हैं। तो जैसे कि आपने बात की कि वैलेंटाइन डे की हिस्ट्री क्या है, इसका ओरिजिन क्या है, ये कहाँ से स्टार्ट हुआ और इसको वैलेंटाइन डे ही क्यों कहा जाता है। जब हम हिस्ट्री को देखते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये वैलेंटाइन है कौन था, किसके नाम से ये वैलेंटाइन डे जो ना स्टार्ट हुआ है। जब हम देखते हैं रोमन कैथलिक इंसाइक्लोपीडिया में, तो वहाँ पर जो सेंट वैलेंटाइन के नाम के 3 आदमी हमें मिलते हैं, 3 शख्स हैं, और ये तीनों को ही 14 फरवरी वाले दिन ही जो है एग्जीक्यूट किया गया। इसमें जो पहले सेंट वैलेंटाइन थे वो एक रोमन टेम्पल में जो ना प्रीस्ट थे, और जो दूसरे सेंट वैलेंटाइन है वो एक इटली में बिशप थे, और जो तीसरे वैलेंटाइन है ये एक अफ्रीकन वैलेंटाइन था, और ये जो कि इसके बारे में इतनी इन्फॉर्मेशन हमें नहीं मिलती। और जो बाकी 2 सेंट वैलेंटाइन हैं इनकी स्टोरीज में इतनी सिमिलैरिटीज पाई जाती हैं कि माना ये जाता है कि ये दोनों एक ही शख्स हो सकते हैं। इसलिए अपनी आसानी के लिए हम इसको कह देते हैं कि ये सेंट वैलेंटाइन ऑफ रोम। ये उसी के नाम पर जो है ना हम कह देते हैं कि सेंट वैलेंटाइन ऑफ रोम है। इसके बारे में जो मशहूर स्टोरीज हैं जो कि हम सब ने सुनी भी हुई है, मोस्ट कॉमन लेजेंड्स है इसकी सेंट वैलेंटाइन की, कि 268 से 270 एडी में अरियोलियस क्लॉडियस दोम जो ना रोम का बादशाह था, क्लॉडियस रोम, उसके दौर में क्या हुआ कि एक ना रोम के अंदर ही काफ़ी ब्लड कैंपेन चल रही थी, क्रिश्चियंस का जो है ना परसिक्यूशन भी जारी था, क्योंकि इसी दौर में मसीहत जो थी बड़ी तेज़ी से फैल रही थी। इसने क्या किया, और रोम के अंदर ही जो है ना ये बादशाह जो था जंगें हो रही थी उस वक्त, जो कि बहुत फेमस जंग थी बैटल ऑफ नेसियस के नाम से, बैटल ऑफ नेसियस, और ये बाद में जंग जीत भी गया था। और इसको अपनी जो है ना जंग के लिए अपनी आर्मी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए सोल्जर की ज़रूरत थी। और लोग क्या थे, रोम के लोग क्या थे, वो अपनी फैमिली के साथ इस कदर अटैचमेंट थी उनकी, लव था, मोहब्बत थी, कि वो अपनी फैमिली के साथ ही रहना चाहते थे और आर्मी को ज्वाइन नहीं थे कर रहे।
اس وجہ سے اس نے کیا کیا, اس بات کو دیکھتے ہوئے کلوڈیس دوم نے کیا کیا, اس نے روم کے اندر جو نا جتنے بھی میرجز اور انگیجمنٹس تھے ان کو بین کروا دیا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ آرمی کو جوائن کریں. اور اس انجسٹس کو دیکھتے ہوئے سینٹ ویلنٹائن جو ہے سامنے آئے. انہوں نے کیا کیا کہ کرسچن میرجز کروانا شروع کر دی, سیکرٹ کرسچن میرجز کروانا شروع کر دی. اور یہ بات جب بادشاہ کو پہنچی, بادشاہ کو یہ جب اس کی خبر پہنچی تو اس نے کیا کیا, اس نے سینٹ ویلنٹائن کو قید کروا دیا اور بعد میں جو ہے اس کو پھانسی چڑھا دیا گیا, پھانسی دے دی گئی. اور کہا جاتا ہے کہ قید میں جب قید میں تھا سینٹ ویلنٹائن, اس کو جیلر کی بیٹی جو تھی اس سے اس کی فرینڈشپ ہو گئی. جب اس سے فرینڈشپ ہو گئی اس نے کیا کیا, جب 14 فروری کو اس کو جو ہے نا پھانسی دے دی گئی اور 13 فروری کو اس نے جیلر کی بیٹی کو لیٹر لکھا. اس لیٹر کے لاسٹ پر اس نے لکھا کہ فرام یور ویلنسٹائن. تو یہ ایک بہت فیمس جو ہے نا فریز ہے جو کہ ہم اکثر جو ہے نا یہ ویلنسٹائن ڈے والے دن جو ہے نا کارڈز کے نیچے جو ہے نا اس فریز کو جو ہے نا کافی یوز کیا جاتا ہے, فرام یور ویلنسٹائن. تو یہ جو ہے نا اس نے یہ خط لکھا تھا اس کو. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ایک سینٹ ویلنٹائن کی سٹوری ہے اور یہ ایک بلڈ شیڈ سٹوری ہے. اس میں ہمیں ایسا کوئی بھی کہہ لیں کہ لو والا یا کوئی رومانٹک اس طرح کا کوئی بھی ہمیں سین دیکھنے کو نہیں ملتا. لیکن پھر یہ کیسے اس دن کو جو ہے نا لو کے ساتھ ایسوسیٹ کیا جانے لگا, ایک محبت کے ساتھ, رومانس کے ساتھ جو ہے اس کو ایسوسیٹ کیا جانے لگا. تو اس کے لیے کچھ کا خیال ہے کہ یہ سینٹ ویلنٹائن کی ڈیتھ اینیورسری کی یاد میں منائی جاتی ہے, سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. جیسے اس کی لو سٹوری تھی, کہہ لیں وہ جیسے ہم اکثر کہتے ہیں کہ ادھوری کہانی, تو یہ سینٹ ویلنٹائن کی ادھوری کہانی کی یاد میں سیلیبریٹ کیا جاتا ہے اس دن کو. اور کچھ کا خیال ہے کہ جب مڈل ایجز کا ٹائم آیا نا, تو مڈل ایجز میں کہتے ہیں کہ سال کے جو 14 فروری کا دن ہوتا تھا نا, اس وقت جو نا برڈز میٹنگ سیزن سٹارٹ ہوتا تھا. یعنی کہ پرندوں کا آپس میں جو ہے نا میل ملاپ, جو جوڑے ہوتے تھے ان کا آپس میں میل ملاپ ہوتا تھا, جس وجہ سے خیال کیا جاتا ہے کہ 14 فروری کا جو دن ہے اس میں ایک نا رومانٹک ڈے ہے, یہ ایک رومانٹک ڈے ہے کیونکہ اس میں جو ہے نا یہ رومانس کی بات جو ہے ایڈ ہوگی اس دن کے ساتھ. اس وجہ سے 14 فروری کو جو ہے نا کہہ دیتے ہیں کہ یہ ایک جو ہے نا لو ڈے ہے, جس میں جو ہے نا ایک دوسرے کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہیں. پھر اسی طرح ود دی پیسیج آف ٹائم ہم دیکھتے ہیں 1375 عیسوی میں 1375 AD میں ایک جوفری چوزر جو ہے نا ایک رائٹر تھا, اس نے اپنی ایک بک پارلیمنٹ آف, اس نے ایک پوم لکھی تھی پارلیمنٹ آف فاؤلز کے نام سے, جس میں اس نے یہ ڈکلیئر کر دیا کہ 14 فروری جو ہے نا یہ رومانٹک ڈے ہے. 14 فروری کو رومانٹک ڈے کا جس نے ڈکلیئر کر دیا, چونکہ یہ ایک بہت بڑا رائٹر بھی تھا. تو پھر کیا کیا 18 سینچری آتے آتے نا, جب 18 سینچری آئی تو یہ جو ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز ہیں اس میں جو ہے نا اس دن کو, کیونکہ یہ رائٹر تھا بہت, جب اس کو لوگ پڑھتے تھے تو انہوں نے کہا اس نے جو ہے نا 14 فروری کو رومانٹک ڈے جو ہے نا ڈکلیئر کیا ہے, تو یہ واقعی ہی میں 14 فروری جو ہے نا ایک رومانٹک ڈے ہے, اس میں ہم ایک دوسرے کو جو ہے نا محبت کا اظہار کرتے ہیں. تو یہ بات سب سے پہلے ہمیں اسٹوڈنٹس میں ملتی ہے. انہوں نے کیا کیا, ایک دوسرے کو جو ہے نا کارڈز دینا شروع کر دیے, اسٹوڈنٹس نے, طالب علموں نے اپنے کارڈز دینا شروع کر دیے اور محبت کا اظہار کرنے لگے. لڑکی لڑکے سے جو ہے نا محبت کا اظہار کرنے لگے. پھر اسی طرح اسپیشل ڈنرز ہونے لگے. یہ 18 سینچری کی بات کر رہا ہوں. پھر اس طرح جو ہے نا یہ ایک نا لو کے ساتھ ایسوسیٹ ہونے لگا ویلنٹائن ڈے جو ہے نا. اسی طرح یہ اس کی جو ہے نا ایک شارٹ ہسٹری تھی, اوریجن تھا کہ کیسے یہ ایک نا سینٹ ویلنٹائنس ڈے کی ہسٹری کیا, اوریجن کیا ہے اور کیسے یہ لو کے ساتھ ایسوسیٹ کیا جائے. سو ویورز, آپ نے جانا کہ ویلنٹائنس ڈے ہم کیوں مناتے ہیں. اب میرا دوسرا سوال ہوگا انوپ بھائی سے, میں ان سے پوچھنا چاہوں گی کہ اس دن ہمارے جو نوجوان نسل ہے وہ بڑی ایکسائٹیڈ ہوتی ہے, بلکہ 1 فروری سے وہ اس چیز کی تیاری شروع کر دیتے ہیں. تو کیا ہمارے مسیحی نوجوانوں کو یہ دن منانا چاہیے, اور یہ کیسے کیسے غلط اقدامات اٹھاتے ہیں جو بعد میں ان کے لیے اور ان کے والدین کے لیے رسوائی کا باعث بنتے ہیں. جی انوپ بھائی. جی بہت شکریہ بہن آسیہ. سو میرے عزیزو, آج ہم خدا کے کلام کی روشنی میں یہ بات سیکھیں گے کہ کیا ویلنٹائن ڈے ہمیں منانا چاہیے یا نہیں. اگر ہم اوور آل بات کریں تو ملک پاکستان کے بہت سے کالجز, یونیورسٹیز میں, بہت سے بڑے شہروں میں جو ترقی یافتہ شہر ہیں ہمارے, جیسا کہ کراچی, اسلام آباد, لاہور, یہاں پر کالجز, یونیورسٹیز بڑے اس دن کو جوش و خروش سے مناتے ہیں, کیونکہ اسٹوڈنٹس وہاں پر آتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ باہمی دوستی کی وجہ سے, باہمی ریلیشن کی وجہ سے
وہ اس دن کو بڑی خوبصورتی کے ساتھ تحفے تحائف دے کر ایک دوسرے کو اس دن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں اور بڑا اس دن کا اہتمام کیا جاتا ہے. ایون دوست کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو پھولوں کی دکانیں ہوتی ہیں وہ بھی خالی ہو جاتی ہیں, جو تحائف کی دکانیں ہیں وہ بھی خالی ہو جاتی ہیں. وہ خاصا ان کا یہ بزنس چل رہا ہوتا ہے اور بڑی اچھی وہ آمدنی اس دن سے وہ حاصل کرتے ہیں. لیکن جب یہ ساری چیزیں وہ کر رہے ہوتے ہیں صرف ایک دوسرے سے اپنی محبت کی شیئرنگ کر رہے ہوتے ہیں. جب ہم بات محبت کی کریں تو بائبل مقدس ہمیں یہ تعلیم دیتی ہے کہ خدا کے سوا انسان سے کوئی اچھی محبت نہیں رکھ سکتا. آئے میرے عزیزو, ہم خدا کے کلام میں سے دیکھیں گے پہلا یوحنا اس کا 4 باب اور اس کی 16 آیت کہ خدا کا کلام ہمیں اس بارے میں, اس محبت کے بارے میں کیا کہتا ہے. یہاں پر لکھا ہے کہ خدا محبت ہے اور جو محبت میں قائم رہتا ہے وہ خدا میں قائم رہتا ہے, خدا اس میں قائم رہتا ہے. جب ہم بات محبت کی کرتے ہیں تو خدا نے جو بنی ہوئی انسان سے محبت رکھی, یہ سب سے دنیا میں مانی اور جانے والی محبت ہے. جب ہم بائبل مقدس کو گہرے طور پر مطالعہ کرتے ہیں تو اس میں ہمیں کچھ محبتیں ملتی ہیں جن کو ہم نے 4 محبتوں میں تقسیم کیا ہے. نمبر 1 پر جو محبت آتی ہے وہ ہے فیلیو. یہ باہمی دوستوں والی محبت ہے. یہ باہمی محبت ہے, ایسے محبت ہے کہ جیسے ایک بیٹے اور ایک ماں کے درمیان محبت ہوتی ہے. یہ ایسی محبت ہے جو ایک بیٹے اور ایک باپ کے درمیان ہوتی ہے. یہ ایسی محبت ہے جو ایک بھائی کی دوسرے بھائی کے ساتھ محبت ہوتی ہے, یا ایک بہن کی ایک بھائی کے ساتھ محبت ہوتی ہے. اور یہ محبت کو جب ہم ببلیکلی دیکھتے ہیں تو ہمیں بہت سی مثالیں ملتی ہیں. جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ جو سیموئل کا بیٹا نیوٹن تھا وہ داؤد سے محبت رکھتا تھا. یہ ان کی دوستانہ محبت تھی. اور یہ ایک کہہ دیں کہ انسان ہوتے ہوئے ان کے اندر ایسے جذبات ایک دوسرے کے لیے جو ترس سے بھرے ہوئے تھے, جو ایک دوسرے کے لیے ثابت قدم رہنے کے لیے بھرے ہوئے تھے, وہ ایک دوسرے کے لیے ایسے جذبات رکھتے تھے اور ہر مشکل کام میں ایک دوسرے کے کام آنا. یہ ایسی محبت ہمیں بائبل کے اندر ملتی ہے. جب ہم دوسری محبت کی بات کرتے ہیں تو بائبل ہمیں سکھاتی ہے جو دوسری محبت ہے وہ سٹوروے کے نام سے جانی جاتی ہے. عبرانی کا جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے سٹوروے لو. اب یہ کیسی محبت ہے؟ یہ باہم خاندانی محبت ہے جو ایک شوہر کو بیوی سے ہوتی ہے اور بیوی کو شوہر کے ساتھ ہوتی ہے. جب ہم شوہر اور بیوی کی بات کرتے ہیں تو کلام مقدس میں بھی ہمیں جو پیدائش کی کتاب کے اندر ایک سٹوری ملتی ہے, وہ ایو اینڈ ایڈم کی ملتی ہے. خدا نے آدم کو جب بنایا تو کہا کہ آدم کا اکیلا رہنا اچھا نہیں ہے, تو خدا نے اس کے لیے ہوا کو بنایا تاکہ آدم اس سے محبت کرے اور ہوا اس سے محبت کرے. تو یہ سٹوروے نام کی جو محبت ہے یہ بھی ہمیں بائبل مقدس میں ہمیں ملتی ہے. جب اب ہم آگے بات کرتے ہیں تو ایک جو تیسرے نمبر پر محبت ہے وہ ہے ایروس محبت. EROS عبرانی زبان کا یہ لفظ ہے. تو اس کو بائبل کیا بتا دیا کہ یہ ایک ناپاک محبت ہے. یہ ایسی محبت ہے جس میں ہم جنسی خواہشات کی تسکین کے لیے ہم ایک دوسرے سے محبت رکھتے ہوں, یا اپنی محبت کا جنسی خواہشات کی تسکین کو پورا کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ اس کو اپنے محبت قائم کرتے ہیں. ہمیں بائبل میں قضاء کی کتاب اس کا 16 باب اور اس کی 4 آیت میں یہ ایک سٹوری ملتی ہے سمسون اور دلائلہ کی. ہم دیکھتے ہیں کہ سمسون اس سے محبت رکھتا, دلائلہ بھی اس سے محبت رکھتی, لیکن وہ کیا تھی؟ ان کی جنسی محبت تھی. اور جنسی محبت جو میرے عزیزو جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ آپ کے لیے نقصان کا باعث بنتی ہے, بے عزتی کا باعث بنتی ہے. اور جب آپ سب بھی سمسون کی سٹوری سے خوبی واقف ہوں گے کہ سمسون کے ساتھ اس عورت نے کیا کیا کہ اس نے اس کو خدا سے بھی دور کیا اور اپنی قوم کے لوگوں سے بھی دور کیا, اور اس کی جو طاقت کی وجہ تھی اس سے وہ بھی لے لی گئی اس عورت کی وجہ سے. اور جو ہمیں چوتھی محبت ملتی ہے وہ ہے اگاپے لو. جو یہ ایسی محبت ہے, اس کو بائبل مقدس پاک محبت کے نام سے ہمیں انٹروڈیوس کرواتی ہے. یہ خدا کی محبت ہے جو اس نے بنی ہوئی انسان کے ساتھ کی.
اب اگاپے محبت کی جب ہم لو کی بات کرتے ہیں تو یہ ایک ایسی محبت ہے جو بے لوس ہے. اس میں جو محبت کر رہا ہے اس کو تو کوئی فائدہ نہیں، لیکن جس کو یہ محبت مل رہی ہے اس کو بہت فائدہ ہے. یہ خود غرضی سے پاک محبت ہے، یہ الہی محبت ہے، یہ اپنی رضامندی سے بڑھ کر جو ایک دوسرے کو چاہا جاتا ہے، یہ ایسی محبت ہے. اور یہ خدا کی غیر مشروط محبت ہے، اور یہ بے غرض محبت ہے جو خدا اپنے لوگوں کے ساتھ کرتا ہے. کیونکہ ہم جب خدا کے کلام میں سے اس محبت کو سیکھتے ہیں تو بڑی ہی خوبصورت ہمیں آیت یوحنا 3 باب اور اس کی 16 آیت میں ہمیں ملتی ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. میرے عزیزو، ہماری جو دنیاوی محبتیں ہوتی ہیں وہ شاید ہمیں زندگی یا بحالی کی طرف نہ لے کے جائیں، بلکہ ہمیں خدا سے وہ دور بھی کر سکتی ہیں. لیکن جو خدا ہم سے محبت رکھتا ہے وہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی کا وارث بناتی ہے اور ہمیں کامل انسان بناتی ہے، تاکہ ہم خدا کی محبت میں قائم رہتے ہوئے خدا کے لوگوں تک اس کی محبت کو پہنچانے کا باعث بنے اور اپنے لیے برکت کا باعث بن سکیں. اور میرے عزیزوں، میں بھی آج آپ کو اس دن کے تعلق سے یہی بتانا چاہوں گا کہ اس دن کو نہ صرف آپ اپنے عزیزوں سے محبت کا اظہار کریں بلکہ خدا سے بھی محبت کا اظہار کریں، کیونکہ خدا نے آپ سے محبت کی ہے اور جواباً ہمیں بھی خدا سے محبت کا اظہار کرنا ہے اور اپنی محبت سے یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم خدا کے وفادار اور چنے ہوئے لوگ ہیں. اور جب ہم اپنی وفاداری اور اس کی محبت کو ساتھ لے کر چلیں گے تو خدا ہمیں اپنی محبت کے وسیلہ سے اپنی برکات سے مالا مال کرے گا اور دنیا میں رہتے ہوئے ہمارے لیے بہت سی چیزیں جو ہیں جو ہمارے لیے مشکل کا باعث بنتی ہیں ان میں ہمارے لیے خدا برکت کو رکھ چھوڑے گا. اور جب ہم دنیاوی محبت کی بات کرتے ہیں تو اس دن کو لے کر بہن میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ اس دن کو لے کر بہت سے ہمارے جو کرسچنز بیٹے بیٹیاں ہیں وہ اس کو بہت ہی غلط سائڈ پر لے کر چلے جاتے ہیں. ایون دوست کہ وہ اپنے مذاہب، اپنی دین، اپنے مسیحیت کو چھوڑ کر دوسرے مذاہب کی طرف بھی راغب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. کلام میں یہ بھی لکھا ہے کہ نہ ہم واجب میں نہ چلو. میرے عزیزو، آج اس دن کے وسیلہ سے میں آپ کو یہ بھی ایک چھوٹا سا پیغام دینا چاہوں گا کہ آج کے دن آپ نے اپنی خواہشات پر قابو پاتے ہوئے خدا کے کلام کو اپنی زندگی میں رکھتے ہوئے اس خواہش پر بھی آپ نے غالب آنا ہے تاکہ آپ خدا کے نام کو عزت اور جلال دے سکیں. بہت شکریہ. جی بہت بہت شکریہ انوپ بھائی. ہم نے انوپ بھائی سے بہت ہی اچھی باتیں سیکھی. انہوں نے ہمیں مختلف اقسام کی محبتوں کے بارے میں بتایا ہے اور ہمیں بتایا ہے کہ ہمیں کلام کے مطابق کون سی محبت کو اپنانا چاہیے اور کوئی بھی ایسا غلط قدم نہیں اٹھانا چاہیے جس کی وجہ سے ہمیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے. تو ابھی ہم اپنے آتے ہیں مین سوال کی طرف کہ ہمیں ویلنٹائنس ڈے کیوں نہیں منانا چاہیے. بائبل ہمیں اس بارے میں کیا سکھاتی ہے؟ اس کے لیے ہم جانیں گے راہیل بھائی سے کہ وہ ہمیں اس کے بارے میں کچھ بتائیں. جی راہیل بھائی. جی یہ کہ بائبل کے مطابق اس دن کو منانا ٹھیک رہے گا کہ نہیں، اس کی بہت سی وجوہات ہیں. جیسے کہ پہلے اگر میں بات بتا دوں، پہلی ریزن کہ ویلنٹائن ڈے اوریجنیٹڈ فرام پیگن پریکٹسز ناٹ آف بیبلیکل. یہ ایک نان کرسچن فیسٹیول سے جو ہے اگست کیا گیا ہے، نہ کہ بائبل سے اگست کیا گیا ہے. کیونکہ روم میں جو ہے ایک فیسٹیول کو سیلیبریٹ کیا جاتا تھا لوپرکیلیا کے نام سے. لوپرکیلیا، اس میں کیا ہوتا تھا، اس فیسٹیول میں ایسی بہت سی سیکولر ایکٹیویٹیز ہوتی تھیں جو کہ ایک غیر اخلاقی جو نا اس میں کام کیے جاتے تھے اور وہاں سے یہ اگست کیا گیا ہے. اور اسی لوپرکیلیا میں ایک کیا کرتے تھے، ایک وہ لیتے تھے میل، ایک لیتے تھے بچڑا اور ایک کتا لیتے تھے اور اس کی وہ قربانی گزرانتے. اور اس قربانی کا جو خون تھا، ان کے جو ہوتے تھے مذہبی رہنما ہوتے تھے، پریسٹ جو ہوتے تھے جس کو وہ لوپرسی کہتے تھے، وہ کیا کرتا تھا، وہ اس خون کو لے کر، اس قربانی کے خون کو لے کر لڑکے اور لڑکے کے فور ہیڈس پر لگاتا اور بعد میں کیا کرتا، اس کو وہ جو نا ایک لیتا وول لیتا یا روئی لیتا کپڑے سے، اس کو ملک میں ڈال کے اس کے فور ہیڈس کو جو ہے نا صاف کرتا تھا. وہ کہتے تھے کہ یہ ایک نا مسا ہو رہا ہے، دودھ کے ساتھ اس کو مسا کرتے تھے. یہ پھر کیا کرتے وہ، پھر اسی کے دوران وہ کیا کرتا تھا کہ مرد جو ہوتا تھا لڑکا، وہ اس لڑکی کو جو نا کوڑے لگاتا تھا اور لڑکی بھی بالکل کہہ لے کہ نیکڈ ہوتی تھی.
بالकुल जो है ना एक बेहया होती थी और उसको क्या करता था वो कोड़े लगाता था। और इसमें एक शर्त ये थी, इन दोनों को जो है ना खुश रहना, थ्रू आउट जो है ना इस पूरे प्रोसेस में खुश रहना था, हँसना मुस्कुराना था। और क्योंकि वो कहते थे कि इस फेस्टिवल को वो क्यों सेलिब्रेट करते थे, इस फेस्टिवल को इसलिए सेलिब्रेट करते थे, वो कहते हैं कि ये हमारे जो है ना जहेज़ी का जो देवता है, हम उसकी याद में जो है इसको सेलिब्रेट करते हैं। तो जब वो लड़की को कोड़े लगाता था, तो वो लड़की फिर क्या करती, वो खुश होती, वो ये सोचती कि मैं एक ना फर्टाइल हो रही हूँ, मैं नशोनुमा पा रही हूँ, मैं प्रोक्रिएशन हो रही हूँ। इस वजह से जो है ना इस दिन को सेलिब्रेट करता था, ये एक एक्टिविटी थी। और इसी फेस्टिवल में जो है ना वो एक और रस्म को अदा करते थे, वो था रैंडम पिक स्लिप। वो क्या करते थे कि एक जार लेते, एक बाउल लेते और उसमें जो है ना पर्चियाँ डालते थे, लड़कियों के नाम लिख के ना उसमें पर्चियाँ डालते थे। और कोई भी एक लड़का आता उसमें से पर्ची निकालता और जिस लड़की का नाम आता था वो उसके साथ ये जो है ना फेस्टिवल में जो 13 से 15 फरवरी तक चलता था, ये 13 से 15 फरवरी इन तीनों दिनों में वो उसके साथ रहती। और इस दौरान, इस ड्यूरेशन में वो सब काम करते जिसको हमारा माशरा जो है ना एक्सेप्ट नहीं करता। तो फिर जब ये ड्यूरेशन पूरा हो जाता था इनके फेस्टिवल का, फिर वह क्या करते कि अगर उनको एक दूसरे से प्यार हो जाता है तो बाद में वो शादी कर लेते, अदरवाइज वो शादी नहीं थे करते। सो इसका मतलब है कि ये जो, और ये कैसे फिर जो है ना एक कह लें कि वैलेंटाइन डे के साथ जो है मनसूबा हो गया। हालांकि ये लुपरकैलिया फेस्टिवल है, नॉन क्रिश्चियन फेस्टिवल है, इसको कैसे क्रिश्चनाइज किया गया। वो फिर आते ना 5th सेंचुरी में पोप ग्लेसियस जो है ना सामने आते हैं। पोप ग्लेसियस ने क्या किया, क्योंकि इस वक्त जो है ना मसीहत बड़ी तेज़ी से फैल रही थी रोम में। तो पोप ग्लेसियस ने जब देखा कि ये एक नॉन क्रिश्चियन और इसमें ऐसी सेक्सुअल एक्टिविटीज़ होती हैं इस फेस्टिवल में, उसने क्या किया, इसको सेंट वैलेंटाइन के नाम से जो है ना चेंज कर दिया गया। इस फेस्टिवल को, लुपरकैलिया को सेंट वैलेंटाइन के नाम से चेंज कर दिया गया। और उस पोप ग्लेसियस ने सेंट वैलेंटाइन ही क्यों इसको दिन को जो है ना करार दिया। हाँ, अभी मैंने हिस्ट्री में आपको बताया कि सेंट वैलेंटाइन कौन था और उसकी सारी स्टोरी को बताया। इसलिए पोप ग्लेसियस ने यह मुनासिब जाना कि इस दिन को मैं सेंट वैलेंटाइन के नाम से जो है मंसूब कर देता हूँ, ताकि लोग 14 फरवरी को सेंट वैलेंटाइन डे को सेलिब्रेट करें कि किस तरह जो है ना वो क्रिश्चियन मैरिजेस करवाता था, किस तरह यानी कि वो एक नेक काम कर रहा था, इसीलिए उसकी याद में जो है इस दिन को सेलिब्रेट किया जाएगा। सो हाँ, पोप ग्लेसियस ने इस दिन को सेंट वैलेंटाइन के नाम से चेंज तो कर दिया, लेकिन फिर भी इसमें कुछ ऐसी सिमिलैरिटीज पाई जाती हैं जो कि लुपरकैलिया में पाई जाती थी। फॉर एग्जांपल, आज हम देखते हैं रेड रोजेस, रेड वाइट का जो है ना काफ़ी कॉम्बिनेशन हमें देखने को मिलता है वैलेंटाइन डे वाले दिन। और रेड जो है ये रिप्रेजेंट करता है लुपरकैलिया में जो कुर्बानियाँ गुजराते थे उनके ब्लड को, जानवरों के ब्लड को रिप्रेजेंट करता है। और वाइट जो है, ये वाइट जो है ना उस मिल्क को रिप्रेजेंट करता है जिससे उसके फोरहेड को जो है ना मसा किया जाता था। और जैसे सेक्सुअल एक्टिविटी उस वक्त पाई जाती थी, आज हमें वैसे देखने को नहीं मिलती, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी गलत हमें जो है ना कहने के एक्टिविटीज़ मिलती हैं, जैसे कि शॉर्ट टाइम्स रूम्स बुक करते हैं जो होटल्स में, फिर ऐसे रोमांटिक डिनर्स होते हैं, लड़की लड़के से मोहब्बत का इजहार करते हैं। और ये जो है ना ऐसी बातें हैं। एक ये रीज़न है कि मैं अपने व्यूवर्स को बताता चलूँ कि वैलेंटाइन डे जो है ना लुपरकैलिया से अगस्त किया गया है, ना कि ये बाइबल में से है। ये एक नॉन क्रिश्चियन फेस्टिवल था लुपरकैलिया, एक रोमन फेस्टिवल था जिसको बाद में वैलेंटाइन के नाम पर रखा गया, और हमें ये बिल्कुल भी सेलिब्रेट नहीं करना चाहिए। और ये दूसरी रीज़न है, वो ये है कि ये हमें ये जो है ना बाइबल की बातों को कहने के डिनाई करते हैं। ये फेस्टिवल कैसे, खुदा यीशु मसीह ने कहा था इस्तिस्ना की किताब उसके 12 बाब 29 से 32 आयत में, अगर आप देखें मेरे साथ इस्तिस्ना की किताब उसका 12वां बाब 29 से 32 आयत में, खुदा क्या कह रहा है बनी इसराइल को कि जब खुदावंद तेरा खुदा तेरे सामने से उन कौमों को उस जगह जहां तू उनका वारिस होने को जा रहा है काट डाले, तो तू उनका वारिस होकर उनके मुल्क में बस जाए। तू खबरदार रहना ता ऐसा न हो कि जब वो तेरे आगे से नबूद हो जाएं तो तू इस फंदे में फंस जाए कि उनकी पैरवी करे और उनके देवता के बारे में ये दरियाफ्त करे, ये कौमें किस तरह से अपने देवताओं की पूजा करती हैं, मैं भी वैसा ही करूँगा। तू खुदावंद अपने खुदा के लिए ऐसा ना करना, क्योंकि जिन जिन कामों से खुदावंद को नफरत है और अदावत है वो सब उन्होंने अपने देवताओं के लिए किए हैं, बल्कि अपने बेटों और बेटियों को भी अपने देवताओं के नाम पर आग में डालकर जला देते हैं। आमीन। तो यहाँ पर खुदा उनको कह रहा है कि जब तुम गैर कौम में दाखिल होगा, उनकी जो रस्मात है, उनकी जो ईदें हैं, उनको सेलिब्रेट ना करना बल्कि मुल्क से निकाल डालना। और हम देखते हैं कि ये जो
लुपरकैलिया फेस्टिवल है वो अपने देवता के नाम पर ही सेलिब्रेट करते थे, और उस देवता का नाम था लुपरकस। लुपरकस उस देवता का नाम था, और उसकी याद में जो है ये उसकी सेलिब्रेट करते थे ये लुपरकैलिया को। और खुदा ने कहा कि जब तुम यानी कि गैर कौम में दाखिल होगा तो उनके रस्मात नहीं अपनाना, उनकी ईदों को नहीं मानना, वो जितनी भी, क्योंकि वो अपने देवताओं के लिए ऐसा करते हैं। और उन खुदावंद ने हमें अपनी ईदें बताई हुई हैं, खुदा कलाम में हमें ऐसी ईदें मिलती हैं जो कि खुदा ने बनी इसराइल को दी। लेकिन खुदा ने गैर कौमों की जो रस्मात है, उनकी जो कहने के प्रैक्टिसेस हैं, उनको अपनाने से मना किया है। तो जब हम वैलेंटाइन डे को सेलिब्रेट करते हैं, इसमें शामिल होते हैं, तो इसका मतलब है कि हम खुदा की बातों को रद्द कर रहे हैं, खुदा के कलाम को रद्द कर रहे हैं, क्योंकि वो तो अपने देवताओं की याद में सेलिब्रेट करते हैं इस दिन को। लेकिन हम क्या करते हैं, हम उस दिन को सेलिब्रेट करते हैं किसी और नाम से। लेकिन आया कहाँ से, जो है ना उनके रोमन फेस्टिवल से आया है जी। इसलिए एक ये रीज़न थी कि हमें जो है इसको सेलिब्रेट क्यों नहीं करना चाहिए। फिर एक और बात, जो कि मुझे तो वैलेंटाइन डे वाले दिन ऐसा कोई भी मतलब एक बात नहीं मिलती जिससे हमारे मसीह को जलाल मिलता है, हमारे ईमान को जो है ना तकवीत मिलती है, हमारी एक रूहानी ग्रोथ होती है। मुझे इस किस्म का इसमें कोई भी ऐसी बात नहीं मिलती, बल्कि वैलेंटाइन डे जो है कि ये रॉन्ग काइंड ऑफ लव को प्रमोट करता है, एक गलत किस्म के प्यार को जो है ना प्रमोट करता है। बाइबल में जैसे कि नूबा ने बात की, हमें सिर्फ एक ही मोहब्बत का जिक्र मिलता है, और वो है खुदा की मोहब्बत, अगापे लव। सो और हम जब अगापे लव की बात करते हैं, खुदा के इंसान से मोहब्बत की बात करते हैं, तो मुझे वो ना सीन याद आ जाता है कि जब खुदा जो है ना आदम को बना रहा था, कि यानी कि खुदा ने पहले 5 दिन जो है ना किस तरह हर चीज़ को बोल कर पैदा किया। खुदा ने कहा रोशनी हो जाए, रोशनी हो गई, यानी कि हर चीज़ खुदा ने अपने कलमा से पैदा की। तो क्या खुदा आदम को भी बोल कर नहीं था बना सकता? खुदा आदम को भी बोल कर बना सकता था, लेकिन खुदा ने क्या किया, अपने हाथों से खुदा मट्टी में चला गया और मट्टी से जो ना आदम का पुतला तैयार किया, और उसको वो बना रहा है, अपने शिबी पर पैदा कर रहा है। यानी कि ये हमें खुदा की इंसान से मोहब्बत नजर आती है कि खुदा ने किस कदर इंसान से प्यार करता है। और जब उसने अपने बेटे को ही कुर्बान कर दिया, तो फिर पीछे कौन सी बात रह जाती है खुदा की इंसान से मोहब्बत। क्योंकि हमें पता है कि ईसाई नबी के सहीफे में लिखा है कि तुम्हारे गुनाह ने खुदा और तुम्हारे दरमियान जुदाई पैदा कर दी है, तो ये जुदाई को ज़रूर तक ख़त्म किया जाए। और खुदा ने हमारी तरफ सुलह का हाथ बढ़ाया, क्योंकि हम तो इस लायक नहीं थे कि खुदा के हज़ूर दोबारा जाते, लेकिन ये खुदा ने अपना हाथ बढ़ाकर सुलह का हाथ बढ़ाया ताकि वो उस जुदाई को ख़त्म किया जा सके। खुदा ने हम पर फजल किया, रहम किया, हमसे मोहब्बत रखी। और यूहन्ना की इंजील 3:16 में भी लिखा है कि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो इस पर ईमान लाए हलाक न बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। तो ये खुदा की मोहब्बत हमें नज़र आती है इंसान के साथ। तो हमें भी चाहिए कि हम भी खुदा से मोहब्बत करें, जैसे नूह भाई ने भी बात की कि हमें खुदा के साथ अपने जो है ना मोहब्बत का इजहार करना है, ना कि इंसानों के साथ। तो जैसे कि हमें पता है कि जब हम खुदा से, कलाम में भी खुदा यीशु मसीह ने भी कहा कि अपने दुश्मनों से प्यार करो, और तो अपने सारे दिल, अपने सारे जान से अपने खुदा से मोहब्बत रख। तो हमें भी चाहिए कि हम भी मोहब्बत रखें, खुदा से मोहब्बत करें, खुदा से अपनी मोहब्बत का इजहार करें। अब लोग अक्सर कहते हैं कि इसमें गलत क्या है, हम अगर एक लड़का लड़की से प्यार करता है, सच्चा प्यार करता है, अगर उसका इजहार करता है, तो इसमें क्या गलत? तो मेरे चीज़ों, ये बिल्कुल बाइबल के मुताबिक नहीं है, क्योंकि बाइबल ऐसे किस्म के प्यार को प्रमोट नहीं करती, ऐसे बयान नहीं करती। हमें सिर्फ एक ही मोहब्बत नजर आती है, और वो है खुदा के इंसान से मोहब्बत। और हमें भी चाहिए कि हम भी, जब हम खुदा की मोहब्बत को अपनाते हैं, इलाही मोहब्बत हमारी ज़िंदगी में आती है, तो हम फिर क्या करते हैं, हम एक फेथफुल हो जाते हैं, हम ईमानदार होते हैं, हम एक वफादार हो जाते हैं एक दूसरे के साथ। और मियाँ बीवी की भी मोहब्बत इसी तरह बढ़ेगी। जब हम खुदा की मोहब्बत हमारी ज़िंदगी में आएगी, तो हम रूहानी ग्रोथ करेंगे, रूहानी तौर पर बढ़ेंगे, हमारा ईमान बढ़ेगा। इस ऐसे प्यार की वजह से जो है ना मसीह के नाम को जलाल मिलेगा। सो ये 3 रीजन जिस वजह से हमको सेलिब्रेट नहीं करना चाहिए वैलेंटाइन डे। शुक्रिया राहिल भाई, आपने काफ़ी अच्छी बातें की हैं कि ये एक फेस्टिवल है जो कि हमें नहीं मनाना चाहिए, और बाइबल में इसकी कहीं पे भी हमें कोई मिसाल नहीं मिलती है। तो आप लोगों को भी चाहिए कि किसी गैर मसीही मोहब्बत में ना पड़े और अपनी इलाही मोहब्बत की तरफ आएँ। तो व्यूअर्स, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। तो आज आपने देखा कि हमें बाइबल के लिहाज से, बाइबल भी हमें कहीं पे भी ये इजाज़त नहीं देती कि हमें ये दिन सेलिब्रेट करना चाहिए। तो इस प्रोग्राम के हवाले से आपने काफ़ी कुछ सीखा भी होगा, तो और ये भी सीखा होगा कि हमें कैसी मोहब्बत खुदा से रखनी चाहिए। तो आप
آپ ہم سے مزید سوالات بھی کر سکتے ہیں ہمارے کمنٹ باکس میں، اور ہمارا فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے.